अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम हज़रात ख़वातीन व हज़रात खैरियत से होंगे। आप तमाम देखने वाले को मैं अब्दुल अहद चक मेंटर यूट्यूब चैनल पे खैर मक़दम करता हूँ। दोस्तों, आप लोगों से गुजारिश है, जितने भी लोग देख रहे हैं, अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। चैनल पे नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लेंगे। और एक जो सबसे अहम गुजारिश है वो ये है कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है, इसमें हमें क्या सुधार करना चाहिए या फिर इसी को आगे बढ़ाना चाहिए, इससे आपको फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये आप कमेंट में ज़रूर बताएंगे। तो आइए वक्त ना ज़ाय करते हुए सीधे सीधे चलते हैं सवाल व जवाब पे। उर्दू के कुछ अहम और ज़रूरी मारूज़ी सवाल मैं आपके सामने लेके आया हूँ, बस आप इसे देखें। आपको जो है उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इससे जो है कई सारे क्वेश्चन एग्ज़ाम्स में पूछे जाएंगे। आइए हम चलते हैं सीधे सीधे से सवाल की जानिब। सबसे पहला सवाल लेते हैं। उर्दू मरसिए के मशहूर शायर कौन हैं? उर्दू मरसिए के मशहूर शायर कौन हैं? आपको जवाब देनी है अनीस, गालिब, मीर या फिर हाली। कौन सा है इसमें? तो चलिए हम जवाब बताते चलते हैं आपको। इसका जो है जवाब हो जाएगा ए, यानी कि अनीस। अगला सवाल हम लेते हैं। किस शायरी सिन्फ में वाक़यात करबला बयान किए जाते हैं? किस शायरी सिन्फ में वाक़यात करबला बयान किए जाते हैं? मसनवी, मरसिया, कसीदा, गज़ल। तो इसमें मरसिया इसका आंसर होगा, बी होगा, यानी मरसिया में। अगला सवाल, चार मिसरों वाली नज़म को क्या कहते हैं? चार मिसरे वाली जो नज़म है उसे क्या कहते हैं? दोहा कहते हैं, माहिया कहते हैं, मसनवी कहते हैं या रुबाई कहते हैं? इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी कि चार मिसरे वाली नज़म को रुबाई कहते हैं। अगला सवाल, रुबाई के किस मिसरे में काफिया रदीफ नहीं होता? रुबाई के किस मिसरे में काफिया रदीफ नहीं होता है? पहले में, दूसरे में, तीसरे में या फिर चौथे मिसरे में? बताइए क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा सी। अगला सवाल लेते हैं हम। जमाल अमजद किसकी रुबाइयों का मजमुआ है? जमाल अमजद किसकी रुबाइयों का मजमुआ है? अनीस, हाली, अमजद या फिर जो है आपको वली। तो ये हो जाएगा इसका आंसर सी, यानी कि अमजद का। किसका? अमजद। अगला चलिए, जगत मोहन लाल रवा किस सिन्फ शायरी से ताल्लुक़ रखते हैं? किस सिन्फ शायरी से ताल्लुक़ रखते हैं? जगत मोहन लाल रवा किस सिन्फ शायरी से ताल्लुक़ रखते हैं? क्या रुबाई, गज़ल, मसनवी और मरसिया? तो इसका जवाब हो जाएगा आपको क्या? ए, रुबाई से। अगला सवाल, परिंदे की फरियाद नज़म किसने लिखी है? परिंदे की फरियाद नज़म किसने लिखी है? अमजद, अनीस, इकबाल और जोश। तो कौन हो जाएगा इसका जवाब? सी हो जाएगा, यानी जनाब अल्लामा इकबाल साहब। अगला, सैयद मीर हसन किस मशहूर शायर के उस्ताद थे? सैयद मीर हसन किस मशहूर शायर के उस्ताद थे? इकबाल, गालिब, मीर या फिर नासिक? इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी कि अल्लामा इकबाल के उस्ताद थे। किस शायर ने अपनी शायरी से मगरबी तहजीब का मजाक उड़ाया? मगरबी तहजीब का मजाक उड़ाया। अकबर, अमजद, इकबाल या अनीस? इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी अकबर ने। किसने? अकबर ने। अगला सवाल, उर्दू के किस शायर ने वकालत का इम्तहान कामयाब किया था? अकबर, गालिब, मीर या फिर वली? तो इसका भी जवाब हो जाएगा ए, यानी अकबर। अगला सवाल, अपनी शायरी में सर सैयद का मजाक किसने उड़ाया? किसने? दर्द ने, जिगर ने, अकबर ने या फिर हाली ने? इसका जवाब हो जाएगा सी, यानी कि अकबर ने उड़ाया था। किसने? अकबर ने उड़ाया था। अगला सवाल, इकबाल के वालिद का नाम क्या था? अल्लामा इकबाल के बहुत ही अहम सवाल है ये। अल्लामा इकबाल के वालिद का नाम क्या था? नूर मोहम्मद, वली मोहम्मद, अली मोहम्मद, मियाँ मोहम्मद? तो इसका जवाब हो जाएगा ए, यानी कि नूर मोहम्मद इनके वालिद साहब का नाम था। शाहनामा इस्लाम नज़म किसने लिखी? शाहनामा इस्लाम नज़म किसने लिखी?
حفیظ جالندھری، شاعر لدھیانوی، جوش یا فراق، اس کا آنسر ہو جائے گا اے، یعنی حفیظ جالندھری نے لکھی ہے۔ عبدالحی شاعر کا تخلص کیا ہے؟ عبدالحی شاعر کا تخلص کیا ہے؟ تو اس کا جواب ہو جائے گا اے، شاعر لدھیانوی۔ کون ہو جائے گا؟ شاعر لدھیانوی۔ تلخیاں اور پرچھائیاں کس کے شاعری مجموعے ہیں؟ تلخیاں اور پرچھائیاں کس کے شاعری مجموعے ہیں؟ کن کے؟ تو اقبال، جوش، فیض یا پھر شاعر لدھیانوی، اس کا بھی جواب ہو جائے گا اے، یعنی شاعر لدھیانوی صاحب۔ روپ کس شاعر کی رباعیوں کا مجموعہ ہے؟ فراق، جوش، نسیم یا امجد، اس کا آنسر ہوگا اے، یعنی فراق۔ اگلا، اخلاقی مضامین کس صنف شاعری میں بیان کیے جاتے ہیں؟ اخلاقی مضامین رباعی میں، غزل میں، مثنوی میں، قصیدہ میں، اس کا آنسر ہو جائے گا اے، رباعی میں۔ اگلا، اردو کی پہلی نثری داستان کون سی ہے؟ پہلا سوال یہ ہو گیا آپ کو اے میں سبرس، پھر جو ہے بوستان خیال، فسانہ عجائب یا فسانہ آزاد۔ کیا ہے آپ کو اردو کی پہلی نثری داستان کون سی ہے؟ اس کا آنسر بھی ہو جائے گا اے، سبرس۔ اگلا سوال کیا ہے یہ؟ مقتضا و مصزا و سلوک، اس کو آپ ذرا سا دیکھ لیں گے، کس داستان کے لیے مشہور ہے؟ تو یہ بھی ہے سبرس کے لیے۔ باغ و بہار کس نے لکھی ہے؟ باغ و بہار کس نے لکھی ہے؟ میر امن نے، میر انس نے، مرزا دبیر نے یا پھر امیر مینائی نے؟ یہ لکھا ہے آپ کو میر امن، ٹھیک ہے، یہ آنسر ہو جائے گا۔ میر امن کس کالج سے وابستہ تھے؟ مدارس کالج، دہلی کالج، فورٹ ولیم کالج یا پھر ریزیڈنسی کالج، تو اس کا ہو جائے گا سی، فورٹ ولیم کالج سے یہ وابستہ تھے۔ اگلا سوال لیتے ہیں، آگ ناول کس نے لکھا ہے؟ آگ ناول کس نے لکھا ہے؟ پریم چند نے، عزیز احمد نے، بیدی نے یا پھر کرش چند نے؟ اس کا آنسر ہو جائے گا آپ کو بی، کون سا؟ بی، عزیز احمد نے۔ اردو میں جاسوسی ناول لکھنے کے لیے کون مشہور ہے؟ ہم کو امید ہے اس کا بھی جواب آپ تمام لوگوں کو 99% لوگوں کو معلوم ہوگا، جن کو بھی تھوڑا سا پڑھنے سے تعلق ہوگا وہ ضرور جانتے ہوں گے۔ چلیے جواب بتاتے ہیں، ابن صفی، پڑوس ملک ہیں، ابن انصا، پریم چند یا کرش چند؟ تو سب لوگ جانتے ہیں کون؟ ابن صفی، جاسوسی ناول۔ فردوس سے بڑی کس کا ناول ہے؟ فردوس سے بڑی کس کا ناول ہے؟ فردوس سے بڑی کس کا ناول ہے؟ عبدالحکیم سر یا عبدالحلیم سر کہہ لیں آپ اس کو، عبدالحلیم سر یا راشد الخیری، عزیز احمد، پریم چند، تو یہ ہے عبدالحلیم سر۔ اردو میں تاریخی ناول لکھنے کے لیے کون مشہور ہوئے؟ سجاد حسین، عبدالحلیم سر، پریم چند یا کرشن چندر؟ تو اس کا آنسر ہو جائے گا بی۔ بس آج اتنا ہی، آپ سے وہی پھر میں گزارش کروں گا کہ اگر آپ کو یہ کنٹینٹ جس حساب سے میں ابھی بتایا ہوں پسند آیا ہو تو آپ ضرور ہمیں کمنٹ میں لکھیں، تاکہ ہم اسی طرح کا سلسلہ آگے کریں، ادروائز ہم اس کو بھی چینج کریں گے۔ تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ضرور ہمیں کمنٹ میں بتائیے کہ اچھا لگا یا نہیں، اسی طرح سے اگر دینا ہو تو ہم اسی طرح سے آپ کو دیں گے۔ دیکھیے یہ ہمارے پاس بک دستیاب ہے، اسی سے جو ہے میں آپ کو نوٹس دے رہا ہوں، اس کے علاوہ بھی کہیں کہیں سے لا کے وہ دے رہا ہوں، تو آپ اس کو دیکھیے، آپ سب لوگ آئے دیکھیں، اس کے لیے آپ تمام لوگوں کو بہت بہت شکریہ۔